صل على محمد وآل محمد اللهم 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 صل على बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन सलाम अलैकुम, मैं हूँ शादाब दी। पेश खिदमत है हमारा स्पेशल प्रोग्राम अहमियत रमज़ान। आज के अपने इस एपिसोड में हम माह रमज़ानुल मुबारक और कुरान मजीद की फ़जीलत के सिलसिले से बात करेंगे। नाजरीन, हम सब बहुत खुशनसीब हैं कि खुदाबंद आलम ने एक बार फिर से हमें रमज़ानुल मुबारक का अजीम महीना नसीब फरमाया। इस पर हम सबको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। माह रमज़ानुल मुबारक बड़ी अज़मतों और बरकतों वाला महीना है। ये सारे महीनों का सरदार है। इस महीने में अल्लाह की रहमतें बारिश बनकर बरसती हैं। इस महीने नेकियों के दर्जात बुलंद होते हैं। रमज़ानुल मुबारक की ये सारी अज़मतें और बरकतें, इस महीने की सारी खुसूसियात, इन सब की वजह कुरान मजीद है। इस महीने की अज़मत की असल वजह नुज़ूल कुरान है। कुरान मजीद के सूरह बकरा की आयत नंबर 185 में इरशाद हो रहा है, रोज़ों का महीना रमज़ान है जिसमें कुरान नाजिल किया गया, जो लोगों का रहनुमा है और उसकी रहनुमाई और हक़ व बातिल के फ़र्क की रोशन निशानियाँ हैं। जो शख्स इस महीने में अपनी जगह पर हो तो उसको चाहिए कि रोज़े रखे। ये वो किताब है जो इंसानों की हिदायत के लिए रहती दुनिया तक के लिए मशअल राह बनाकर भेजी गई है। कुरान मजीद वो किताब है जिसने दुनिया में एक इनकलाब पैदा कर दिया। इस किताब के अंदर वो तासीर है जिसने हर दौर में अंधेरों में रोशनी की किरण पैदा की है, जो इंसानों की निजात के लिए रहनुमाई करती है। ये किताब हक़ व बातिल, सच और झूठ, हलाल व हराम का फ़र्क खोल कर रख देती है। जुल्मत के अंधेरों में रोशनी की मीनार है जो इंसानों को सीधी और सच्ची राह पर ले जाती है। कुरान मजीद के सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 1 में अल्लाह इरशाद फरमा रहा है, ए रसूल, ये कुरान वो किताब है जिसको हमने तुम्हारे पास इसलिए नाजिल किया है ताकि तुम लोगों को उनके परवरदिगार के हुक्म से कुफ्र की तारीकी से ईमान की रोशनी में पहुँचाओ। परवरदिगार आलम बेइंतहा करम करने वाला है। ये उसका करम ही है जिसने हमें इस मुक़द्दस कलाम से नवाजा। माह रमज़ानुल मुबारक में रोज़ों का तो सब एहतमाम करते ही हैं, रातों को जाग कर इबादत अंजाम देते हैं, सदक़ात और खैरात का भी खूब एहतमाम करते हैं। लेकिन कुरान मजीद से हमारा ताल्लुक़ कैसा होता है, इस पर हमें सोचने की ज़रूरत है। बेशक हम में से बहुत सारे लोग इस महीने कुरान मजीद की बहुत ज़्यादा तिलावत करते हैं, कुरान मजीद को कई कई मर्तबा दोहराते भी हैं। लेकिन क्या हम कुरान का सही हक़ अदा करते हैं? क्या कुरान से हमारा ताल्लुक़ वैसा ही होता है जैसा कि होना चाहिए? क्या कुरान मजीद की तिलावत से उसका हक़ अदा हो जाता है? बेशक तिलावत कुरान से परवरदिगार आलम हमें अज्र व सवाब अता करता है, बल्कि अल्लाह हमें इसके एक एक हर्फ को पढ़ने पर 70 गुना सवाब अता करता है। लेकिन क्या कुरान मजीद हमारे लिए इसीलिए नाजिल किया गया है कि हम पढ़कर सिर्फ अज्र व सवाब हासिल करें? यानी कुरान मजीद का मकसद सिर्फ उसे पढ़ना नहीं है, बल्कि इसमें इंसानों के लिए हर तरह की निशानियाँ मौजूद हैं। इसमें हर तरह की प्रॉब्लम का सल्यूशन है, लेकिन इंसान गौर नहीं करता। कुरान मजीद के सूरह कहफ की आयत नंबर 54 में परवरदिगार आलम इरशाद फरमा रहा है, हमने इस कुरान में लोगों के लिए हर तरह की मिसालें पेश कर दी हैं। कुरान हमें फ़िक्र की दावत देता है और हम उसको सरसरी तौर पे पढ़कर सिर्फ सवाब हासिल कर लेते हैं। कुरान मजीद सिर्फ तिलावत करने की किताब नहीं है, बल्कि इसके मुताबिक जो बोला वो सच है। जिसने इसके मुताबिक अमल किया वो इनाम का हकदार हुआ। जिसने इसके मुताबिक फ़ैसला किया उसने इंसाफ किया
اور جس نے اس کی طرف دعوت دی وہ صراط مستقیم پر گامزن ہے۔ قرآن مجید کے سورہ سواد کی آیت نمبر 29 میں ارشاد الہی ہو رہا ہے، اے رسول، کتاب قرآن جو ہم نے تمہاری طرف نازل کی ہے بڑی برکت والی ہے تاکہ لوگ اس کی آیتوں پر غور کریں اور عقل و فکر رکھنے والے اس سے نصیحت حاصل کریں۔ ناظرین، ہم دنیا کی ہر زبان سیکھنے اور سمجھنے کے لیے تیار ہیں جس سے ہمارا فائدہ جڑا ہوتا ہے، جس سے ہمارے مال و دولت میں اضافہ ہو سکتا ہے، جس سے کوئی نہ کوئی دنیاوی فائدہ جڑا ہو، مگر جس زبان میں ہماری اپنی ہدایت اور ہماری نجات وابستہ ہے اس کلام کو بغیر سمجھے ہی پڑھتے ہیں۔ جبکہ قرآن مجید کے سورہ مزمل کی آیت نمبر 4 میں اللہ یہ ارشاد فرما رہا ہے، اور قرآن کو باقاعدہ ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرو۔ جب ہم قرآن مجید کی آیات کو سنتے ہیں تو اس میں یہ پکارا جاتا ہے کہ فلاں کام نہ کرو، فلاں چیز حرام ہے اور فلاں چیز حلال ہے، لیکن ہمیں سنائی تو دیتا ہے مگر سمجھ میں نہیں آتا۔ کیا ہم کسی ڈاکیومنٹ کو بھی یوں ہی سن لیں گے جو کسی ایسی زبان میں ہو جو ہمیں سمجھ میں نہ آتی ہو، مگر اس ڈاکیومنٹ میں ہماری تجارت کا منافع ہونے کی بات بتائی گئی ہو؟ جب ایسا کچھ ہوگا تو ہم کسی ایسے شخص کے پاس جائیں گے جو اس زبان سے واقف ہوگا، اس سے بار بار پڑھوائیں گے، ایک ایک بات نوٹ کریں گے کیونکہ اس میں ہمارا فائدہ چھپا ہے۔ مگر افسوس، جس کلام میں ہمارا اتنا فائدہ چھپا ہوا ہے اس کلام کے ساتھ ہمارا رویہ ویسا نہیں ہے جیسا کہ ہونا چاہیے۔ قرآن مجید وہ کلام ہے جب اس کی آیات پڑھی جاتی ہیں تو سمجھ میں آنے والوں کی کیفیت ایک جیسی نہیں رہتی۔ وہ کبھی روتا ہے، کبھی اس کے چہرے پر خوف طاری ہوتا ہے، کبھی وہ مسکراتا ہے، کبھی بہت حیران ہو جاتا ہے۔ مگر ہمارا کیا حال ہے؟ قرآن مجید کی کوئی بھی آیت پڑھی جاتی ہے تو ہمارے اوپر اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا، جبکہ قرآن خود کہتا ہے جب ان کے سامنے خدا کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ہل جاتے ہیں، اور جب ان کے سامنے اس کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو ان کے ایمان کو اور بھی زیادہ کر دیتی ہیں۔ ناظرین، ہماری ساری پریشانیوں اور مصیبتوں کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہم نے خدا کے اس کلام سے خود کو دور رکھا ہے، نہ ہم نے اسے سمجھا اور نہ دوسروں کو سمجھایا۔ یہی تو وہ کلام ہے جس نے عرب کی سرزمین پر وہ انقلاب برپا کیا کہ ساری دنیا حیرت میں پڑ گئی کہ کیسے ایک جہالت کی بستی ساری دنیا کو علم بانٹنے کا مرکز بن گئی۔ یہ رہنمائی ہماری ہدایت کے لیے بھیجی گئی ہے، اس کی تلاوت پر بے شک اجر و ثواب ہے، مگر اس کتاب کا حق یہ ہے کہ اس کو سمجھ کر پڑھا جائے۔ ماہ مبارک رمضان ہمیں یہ بات یاد دلانے کے لیے آتا ہے کہ لوگوں، تمہارے درمیان دنیا کی سب سے عظیم دولت آج بھی موجود ہے، اسے پہچانو۔ ماہ رمضان المبارک ہمیں یہ یاد دلانے کے لیے آتا ہے کہ تمہاری ہدایت کا سامان ہمارے پاس موجود ہے، ہم اس سے سبق حاصل کریں۔ اگر غور و فکر سے پڑھیں اور سمجھیں تو قرآن مجید کی ایک ایک آیت سے ہم اپنی زندگی میں بدلاؤ لا سکتے ہیں۔ ہم نے بس اسے مقدس کتاب بنا لیا اور چوم کر اسے غلاف میں رکھ کر کسی اونچی الماری یا اسے طاق پر سجا دیتے ہیں۔ ہم نے اسے کتاب نجات نہیں بنایا۔ آج بھی وہی قرآن ہمارے سامنے موجود ہے جو آج سے 1400 سال پہلے موجود تھا، جس نے انقلاب برپا کیا تھا، لیکن ہمارا سطحی تعلق ہمیں اس کے اصل فائدوں سے دور رکھے ہوئے ہے۔ انسانوں کے تمام مسائل کا حل اس کلام میں موجود ہے اور ہم اسے دوسری جگہ تلاش کر رہے ہیں۔ قرآن مجید کے ساتھ ہمارے اس رویے کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں اس کتاب کا صحیح حق ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ جہاں ہم ماہ رمضان میں بہت ساری عبادات کو انجام دیتے ہیں، وہیں ماہ مبارک رمضان ایک بہترین موقع ہے۔ یعنی اگر ہم عہد کر لیں تو اس ماہ مبارک میں اللہ کے کلام سے بہت زیادہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ ہم میں سے جو قرآن کو پڑھنا نہیں جانتے، اگر وہ اس بات کا عہد کر لیں گے کہ اس بار ہم ضرور سیکھ لیں گے تو یقیناً اجر و ثواب دوگنا ہوگا، ساتھ ہی ایک اہم فریضے کی طرف ہمارا قدم ہوگا۔ جیسا کہ قرآن مجید کے سورہ بقرہ کی آیت نمبر
121 में इरशाद इलाही हो रहा है, जिन लोगों को हमने किताब अता फरमाई है वो उसे इस तरह पढ़ते हैं जैसा कि उसको पढ़ने का हक है, वही उस पर ईमान लाते हैं, और जो उसके साथ कुफ्र करे तो वही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। इस आयत में जो बात कही जा रही है कि इस तरह पढ़ते हैं कि जैसे उसको पढ़ने का हक है, इसका मतलब जहाँ ये है कि पूरे एहतमाम के साथ, तिलावत के तमाम आदाब के साथ इसे पढ़ा जाए, और साथ ही साथ ये बात भी कही जा रही है कि इस पर ईमान लाते हैं। तो ईमान उसी वक्त आता है जब समझ रहे हों कि क्या कहा जा रहा है। इस तरह इस माह मुबारक रमज़ान में अगर हम ये अहद कर लें कि इस कलाम पाक को हम समझ कर पढ़ेंगे और उस पर अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह हम अपनी ज़िंदगी में तब्दीली महसूस करेंगे, और उससे भी बढ़कर हम कुरान मजीद का कुछ हद तक हक अदा कर सकते हैं। हम शब बेदारी के नाम पर कुछ रातें जाग लेते हैं जिनमें इबादत भी करते हैं। अगर हम उन रातों में इबादत के साथ साथ कुरान मजीद को समझकर पढ़ें और गौर व फिक्र में गुजारेंगे तो हमारा उन रातों में जागना कामयाब होगा। कुरान मजीद को अल्लाह ने यह भी हक दिया है कि ये रोज़े महशर हमारी सिफारिश करेगा। अब अगर हमने दुनिया में उसका सही हक अदा किया है तो ही इस बात की उम्मीद कर सकते हैं कि कुरान मजीद हमारे हक में खुदा के सामने सिफारिश करेगा। तो नाजरीन, ये था हमारा आज का एपिसोड जिसमें हमने आपको माह मुबारक रमज़ान और कुरान मजीद की फजीलत के सिलसिले से बताया। इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।